नाज़रीन आदाब, 4 मार्च 2025 मुताबिक 3 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाह अहम खबरों के खास हिस्से। बहुजन समाज पार्टी के लीडर आकाश आनंद को कौमी कोऑर्डिनेटर के ओहदे समेत तमाम ओहदों से हटाए जाने के एक दिन बाद ही उनको डिसिप्लिन की वजह से पार्टी से भी निकाल दिया गया है। अब आकाश को बीएसपी से निकाले जाने के बाद उनके सियासी मुस्तकबिल पर सवाल उठ रहे हैं। काबिल जिक्र है कि पिछले साल भी मायावती ने इसी तरह आकाश को ओहदों से हटाने का फैसला किया था, ताहम इसके बाद उन्हें पार्टी में बरकरार रखा गया, लेकिन अब उन्हें पार्टी से भी निकाल दिया गया है। इस फैसले के पीछे वजूहात भी बदल गई हैं। बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मायावती ने पीर को खुद ये इत्तला दी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पोस्ट के एक सिलसिले में मुहतरमा मायावती ने कहा कि आकाश आनंद अपनी गलतियों को दुरुस्त करने और रवैये में तब्दीली का मुजाहरा करने के बजाय पार्टी के फैसलों पर लंबा चौड़ा रद्द अमल देकर डिसिप्लिन शिकनी कर रहे हैं, इसलिए उन्हें पार्टी से निकाला जा रहा है। उन्होंने कहा, कल बीएसपी की ऑल इंडिया मीटिंग में मिस्टर आकाश आनंद को पार्टी के मफाद से ज्यादा पार्टी से निकाले गए अपने ससुर मिस्टर अशोक सिद्धार्थ के जेर असर मुसलसल बने रहने की वजह से नेशनल कोऑर्डिनेटर समेत तमाम जिम्मेदारियों से फारिग कर दिया गया, जिसके लिए उन्हें अफसोस जाहिर करके अपनी पुख्तगी का मुजाहरा करना चाहिए। लेकिन इसके बरक्स मिस्टर आकाश ने जो अपना तवील रद्द अमल जाहिर किया है वो उनके पछतावे और सियासी पुख्तगी की अलामत नहीं है, बल्कि उनके ससुर के जेर असर खुदगर्ज, मुतकब्बिर और गैर मिशनरी है। मौसूला इत्तला के मुताबिक एक वालिद अपनी बेटी की खैरियत दरियाफ्त करने दिल्ली हाई कोर्ट पहुंचे। उसकी बेटी अबूज़हबी में काम करती थी और उसके ताल्लुक से सही जानकारी वालिद को नहीं मिल पा रही थी। अब मरकजी वजारत खारजा ने दिल्ली हाई कोर्ट को इत्तला दी है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में हिंदुस्तानी खातून शहजादी खान को मौत की सजा सुनाई गई थी और उसे तो फांसी भी दी जा चुकी है। इसकी आखिरी रसूमात 5 मार्च को अदा की जाएंगी। फांसी दिए जाने की खबर की तस्दीक हो गई है। वजारत खारजा ने दिल्ली हाई कोर्ट को बताया कि शहजादी खान को 15 फरवरी को फांसी दी गई थी। उत्तर प्रदेश के बांदा जिला की रहने वाली शहजादी खान के वालिद ने हफ्ता यानी 1 मार्च के रोज दिल्ली हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। उन्होंने अदालत से मुतालबा किया था कि वो वजारत खारजा और मुतालिका अफसरान को हुक्म जारी करे ताकि उनकी बेटी से मुताल्लिक मौजूदा कानूनी नौयत और खैरियत के बारे में दुरुस्त जानकारी हासिल की जा सके। दरअसल 33 साला शहजादी खान अबूज़हबी मुत्तहिदा अरब अमारात में सजाए मौत का सामना कर रही थी और उसकी जानकारी इधर उधर से घर वालों को भी मिली थी। शहजादी खान अबूज़हबी की अल-तौबा जेल में कैद थी और उसे उसकी निगरानी में रहने वाले एक बच्चे की मौत से जुड़े मामले में मौत की सजा सुनाई गई थी। इमरान प्रतापगढ़ी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ए खून के प्यासे बात सुनो नज्म पर मुश्तमिल वीडियो शेयर की थी, जिस पर गुजरात पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एफआईआर दर्ज कर ली थी। इसके खिलाफ दाखिल अर्जी पर आज 3 मार्च समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया है। इस दौरान अदालत उज़्मा ने वाज़ेह लफ्ज़ों में कहा कि यह पोस्ट हकीकी मानों में अदम तशद्दुद को फरोग देने वाला है। इसका मजहब से कोई लेना देना नहीं है। इसका किसी मुल्क मुखालिफ सरगर्मी से कोई लेना देना नहीं। साथ ही अदालत ने यह भी कहा कि पुलिस ने इस मामले में हसासियत की कमी दिखाई है। फिलिस्तीनियों पर ढाए गए इसराइली मजालिम पर बनाई गई दस्तावेजी फिल्म नो अदर लैंड ने दुनिया का मोतबर तरीन अवार्ड ऑस्कर जीत लिया है। गैर मुल्की खबर एजेंसी राइटर्स के मुताबिक इसराइली सहाफी युवाल अब्राहम और फिलिस्तीनी कारकुन बासिल अदरा की जानिब से बनाई गई दस्तावेजी फिल्म ने दीगर 5 फिल्मों को शिकस्त दी है। मज़कूरा फिल्म को बर्लिन फिल्म फेस्टिवल समेत दीगर आलमी फिल्म फेस्टिवल्स में भी दिखाया जा चुका है और उसने दीगर आलमी एजाज़ात भी हासिल किए हैं। मज़कूरा फिल्म गजा में इसराइली फौज की जानिब से फिलिस्तीनियों के घराने उन्हें अपनी जमीन से बेदखल करने और दीगर इसराइली मजालिम पर मबनी है। उत्तर प्रदेश के सकाफती विरसे के तहफ़्फ़ुज़ और उसे आलमी सतह पर पहचान दिलाने के लिए पुरअज़्म योगी हुकूमत बुंदेलखंड और रियासत के 5 शहरों के लोक फन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बड़ी कोशिश करने जा रही है। सीएम योगी के विजन को एक मिशन के तौर पर देखते हुए उत्तर प्रदेश के महकमे सियाहत ने कन्नौज की खुशबू, ब्रिज की होली, वाराणसी की गंगा आरती, फिरोजाबाद की शीशे की आर्ट, आजमगढ़ के निजामाबाद के सिया मिट्टी के बर्तनों और बुंदेलखंड के सकाफती और इंसानी
تخلیقی شہروں کی فہرست میں لوک فن اور لوک ادب کو حاصل کرنے کی کوششیں شروع کر دی ہے۔ اس سلسلے میں خصوصی ٹیم تشکیل دی جائے گی جس کے ذریعے یہ عمل مکمل کیا جائے گا۔ یو پی اسمبلی کا بجٹ اجلاس جاری ہے۔ ایوان کی کارروائی پیر کی صبح 11 بجے شروع ہوئی، جس میں حکمراں جماعت کے رہنماؤں نے اپوزیشن کی جانب سے اٹھائے گئے سوالات کے جوابات دیے۔ ایک سوال کے جواب میں بنیادی تعلیم کے وزیر سندیپ سنگھ نے کہا کہ حکومت کا RTE کے تحت پرائیویٹ اسکولوں کے لیے فیس کی ادائیگی میں اضافہ کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی قانون ساز کونسل کی کارروائی 3:15 پہ ملتوی کر دی گئی۔ قانون ساز کونسل کی کارروائی میں نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ نے کہا جب تک BJP کی ڈبل انجن والی حکومت ہے کوئی بھی ریزرویشن نہیں چھین سکتا۔ وہ نجی کاری کے خلاف ایوان میں SP ارکان کی طرف سے لائی گئی تحریک التوا پر اظہار خیال کر رہے تھے۔ ایک دن پہلے مایاوتی نے آکاش آنند کو پارٹی کے تمام عہدوں سے ہٹا دیا تھا۔ انہوں نے واضح کیا تھا کہ پارٹی میں اب ان کا کوئی جانشین نہیں ہوگا۔ اب آکاش آنند نے اس معاملے پر رد عمل ظاہر کیا ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ لکھ کر اپنا موقف پیش کیا۔ انہوں نے لکھا کہ میں سب سے قابل احترام بہن کماری مایاوتی جی کا کیڈر ہوں اور ان کی قیادت میں نے قربانی، وفاداری اور لگن کے ناقابل فراموش سبق سیکھے ہیں۔ یہ سب میرے لیے صرف ایک خیال نہیں ہے بلکہ زندگی کا مقصد ہے۔ قابل احترام بہن جی کا ہر فیصلہ میرے لیے پتھر میں کھدی ہوئی لکیر کی طرح ہے۔ میں ان کے ہر فیصلے کا احترام کرتا ہوں اور بہن محترمہ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ مایاوتی جی کی طرف سے مجھے پارٹی کے تمام عہدوں سے ہٹانے کا فیصلہ ذاتی طور پر میرے لیے جذباتی ہے، لیکن ساتھ ہی یہ اب ایک بڑا چیلنج ہے۔ امتحان مشکل ہے اور لڑائی لمبی ہے۔ ایسے مشکل وقت میں صبر اور عزمی حقیقی ساتھی ہے۔ اودنامہ میں شہ جہاں نما خبروں کے مطابق اسرائیل نے حماس کے ساتھ اپنی جنگ کے ابتدائی دنوں میں مسلط کردہ محاصرے کی بازگشت میں غزہ میں تمام خوراک اور دیگر سامان کا داخلہ بند کر دیا ہے۔ اقوام متحدہ اور دیگر انسانی امداد فراہم کرنے والے ادارے اس فیصلے پر کڑی تنقید کر رہے ہیں اور اسے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے رہے ہیں۔ سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے صہیونی حکومت کی اس جارحیت کو بھتہ خوری کا ایک آلہ قرار دیا، جبکہ بھوک مری کے خلاف مہم چلانے والی تنظیم آکسفیم نے اسے اجتماعی سزا کا ایک لاپرواہ عمل کہا ہے۔ جنگ بندی معاہدے کی کلیدی ثالث مصر نے اسرائیل پر الزام لگایا کہ وہ بھوک کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے اسرائیل کے اعلان یا امداد بند کرنے کے فیصلے کے بارے میں کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے، جبکہ سابقہ بائیڈن انتظامیہ نے اسرائیل پر دباؤ ڈالا تھا کہ وہ غزہ میں مزید امداد کی اجازت دے۔ بائیڈن انتظامیہ نے اسرائیل کو ایسا نہیں کرنے پر ہتھیاروں کی سپلائی روکنے کی دھمکی دی تھی۔ یوکرین کے صدر سے اظہار یکجہتی کے لیے برطانیہ میں ہونے والی سربراہی اجلاس میں یورپی رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ جب تک جنگ جاری ہے یوکرین کو فوجی امداد جاری رکھی جائے گی اور روس پر اقتصادی دباؤ میں اضافہ کیا جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ اور یوکرینی صدر زیلنسکی کے درمیان کشیدگی کے بعد یوکرین سے اظہار یکجہتی کے لیے برطانیہ میں یورپی رہنماؤں کا سربراہی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں یوکرینی صدر زیلنسکی کے علاوہ کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی اور دیگر یورپی ممالک کے سربراہان سمیت نیٹو کے سیکریٹری جنرل، یورپی کمیشن اور یورپین کونسل کے صدور شریک ہوئے۔ اجلاس میں روس یوکرین جنگ کے خاتمے کی کوششوں اور وسیع تر یورپی دفاع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس کے بعد پریس بریفنگ میں برطانوی وزیر اعظم سر کیئر اسٹارمر نے بتایا کہ اجلاس میں شریک سربراہان نے 4 اہم نکات پر اتفاق کیا ہے۔ اسٹارمر کا کہنا تھا کہ اجلاس میں اتفاق ہوا ہے کہ جب تک جنگ جاری ہے یوکرین کی فوجی امداد جاری رکھی جائے گی، روس پر اقتصادی دباؤ میں اضافہ کیا جائے گا، کسی بھی امن مذاکرات کی میز پر یوکرین کو موجود رہنا چاہیے اور امن معاہدے کی صورت میں یورپی رہنما مستقبل میں روس کے حملے کو روکنا ہدف بنائیں گے۔ ایک اور خبر کے مطابق بچوں کی امریکی شہریت کے باعث تنازع میں گھرے ایران کے نائب صدر جواد ظریف نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ادارے ایرنا کی رپورٹ کے مطابق جواد ظریف کا کہنا ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس کے مشورے پر استعفیٰ دیا ہے تاکہ صدر مسعود پزشکیان کی انتظامیہ پر دباؤ میں کمی لائی جا سکے۔ جواد ظریف نے پیر کی صبح اپنے ایکس اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ میں لکھا کہ انہوں نے ہفتوں کو چیف جسٹس غلام حسین محسنی AG کی دعوت پر ان سے ملاقات کی تھی۔ ملاقات کے دوران چیف جسٹس نے مشورہ دیا تھا کہ ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے میں انتظامیہ کو مزید دباؤ سے بچانے کے لیے یونیورسٹی میں تدریس کی طرف لوٹ جاؤں۔ جواد ظریف نے کہا کہ انہوں نے یہ مشورہ فوری طور پر قبول کر لیا کیونکہ وہ ہمیشہ سے بوجھ بننا نہیں بلکہ مدد کرنا چاہتے تھے۔ نائب صدر منتخب ہونے کے بعد جواد ظریف کو ارکان پارلیمنٹ کے ایک گروپ کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا اور ان کا کہنا تھا کہ یہ حساس عہدے پر ان کا تقرر غیر قانونی ہے کیونکہ ان کے کم از کم ایک بچے کے پاس
पास अमरीकी शहरियत है। ईरानी कानून के मुताबिक ऐसे अफराद जो गैर मुल्की शहरियत रखते हैं या जिनके करीबी अहल खाना ऐसी शहरियत रखते हैं, उन्हें ईरानी हुकूमत में हसास ओहदों पर तैनात नहीं किया जा सकता। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।